नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत क़िबला कारी साहब की सरपरस्ती और मैयत में आज हम जो उन्वान लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए, इसराइली अखबारात और यरूशलेम टाइम्स वग़ैरह में ये मेन हेडलाइन के ज़रिए सुर्खियों के ज़रिए ये ख़बर छपी कि पाकिस्तानी वफ़द इसराइल के दौरे पर है। उसमें कुछ सहाफ़ी हैं, कुछ साबिक़ वज़ीर हैं, कुछ बरतानिया के अफराद हैं, कुछ यहाँ पाकिस्तान के कुछ अफराद हैं, कोई 8, 10, 12 अफराद पर मुश्तमिल ये वफ़द है और इसराइल उनकी बड़ी आओ भगत कर रहा है, उनको मुख्तलिफ़ जगह के दौरे करवा रहा है। अभी तक हुकूमत इसकी तरदीद भी नहीं कर रही और तस्दीक भी नहीं कर रही, लेकिन ये ख़तरा शुरू हो चुका है जो पिछले कई सालों से ये मुहिम अमेरिका और इसराइल की तरफ से चलाई जा रही है। और यहाँ उनके बहुत सारे जो हम नवा हैं, बहुत सारे साफ़ी या कुछ लोग दूसरे भी, वो ये दलीलें कायम कर रहे हैं कि जनाब फ़लाँ ने मान लिया, फ़लाँ ने मान लिया, फ़लाँ ने मान लिया। अब हमारे तरक्की के रास्ते में क्यों रुकावट है? तो दुनिया में पहले अमेरिका, फ़्रांस, जर्मनी वो इसराइलियों को मारते रहे और मुसलमान उन्हें जगह देते रहे, और ये इसराइल जब यहाँ आया तो ये भी बुनियाद यही बनी कि अरबों ने मेहरबानी करते हुए इनको जगह दी थी और फिर इसराइल ने उस पर गासिबाना कब्ज़ा कर लिया। और इस वक्त तो पूरी दुनिया पे चूँकि मुआशी सिस्टम और इक्तिसादी सिस्टम को इसराइल ने अपने घेरे में लिया हुआ है और अमेरिका भी इसराइल के हाथों ग़ुलाम बना हुआ है, बल्कि इसराइल की लौंडी अमेरिका को कहें तो ये बेजाना होगा, और अमेरिका उनका वकील और सफ़ीर बन के पूरी दुनिया पे इसराइल के मामलात हल करने की कोशिश में मसरूफ़ है। लेकिन इस बात पे पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी ज़िम्मेदारान बाखबर है कि इस पर तो बानी पाकिस्तान क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि हम अल-कुद्स जो आले इस्लाम का दिल है, मस्जिद अक़सा, वो कभी भी इसराइल के हवाले नहीं करेंगे। और जब तक फ़लस्तीन के जो मकबूजा इलाके हैं इसराइल उनसे कब्ज़ा ख़त्म नहीं करता तो हम उसको कभी भी तस्लीम नहीं करेंगे। और ये बड़ा दो टोक, बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ हज़रत क़ायद-ए-आज़म का ये मौजूद है। और उसके बाद बड़े मुश्किल हालात भी आए, आमरीत भी आई, अयूब खान आए, ज़ियाउल हक़ आए, परवेज़ मुशर्रफ साहब आए, सियासी हुकूमतें भी आती रहीं, जोड़ तोड़ भी करते रहे, लेकिन किसी को ये हिम्मत नहीं हुई कि वो इसराइल को तस्लीम करने की बात करे या वो फूद जो है वो इसराइल में भेजे। और ये बड़ी ख़तरनाक बात है। हम पेशगी कौम को इत्तला कर रहे हैं, कौम किसी साने के लिए, किसी हादसे के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहे, ताकि जब उलमा और दर्दमंद पाकिस्तानी और मोहब्बत वाले पाकिस्तानी जब कौम को कॉल दें तो कौम जो है वो बाहर निकले। ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। इस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मुझसे पहले हज़रत मुफ्ती मोहम्मद सद्दुक़ हुसैन साहब ने जिस ख़तरे से पूरी कौम को आगाह किया है, मैं बासियत कारकुन जमीयत उलमाए पाकिस्तान अपने साथियों, अपने रफ़ाक़ा, तहरीकी साथियों, ओहदेदारान जमीयत उलमाए पाकिस्तान और मुल्क के तमाम उलमा से ये गुजारिश करता हूँ कि अपनी कौम को इस ये आगाही फ़राहम करें, कौम को बताएं कि हुकूमत इस वक्त ये करने जा रही है और बड़ी ख़तरनाक साजिश हो रही है इस्लाम और वतन अज़ीज़ के ख़िलाफ़। और इसराइल तो इतना गुंडा बना हुआ है, अभी कल की बात है, शाम पे उसने हमला किया, कोई 1000 से ज़्यादा मुसलमानों को शहीद किया, छोटे छोटे बच्चे शहीद हो गए। वो जहाँ उसका दिल चाहता है चढ़ दौड़ता है, और हमारी हुकूमत यहाँ बैठी उनको तस्लीम करने की बातें कर रही हैं। और ये वो लोग हैं जो पिछली हुकूमत पे उनका एजेंट और ग़ुलाम होने का ये इल्ज़ाम लगाते थे, आप आज फिर वही काम अपना शुरू कर दिया है, उनका इसराइल की ग़ुलामी का और उनकी एजेंटी का किरदार अदा कर रहे हैं। मैं फिर उलमाए अहले सुन्नत को बिलखुसूस और दीगर जमातों के उलमा हैं वो भी अपने कारकुनों और अपने साथियों को
یہ آگاہ رکھیں کہ اگر کوئی خدا نخواستہ ایسا موقع آیا ہم حکومت کو روکیں گے اور قوم اس کو بالکل تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بہت خطرناک خبر ہے جو کئی دنوں سے گردش کر رہی ہے، اور خاص کر کے یہ 2-3 دن سے گزشتہ دورے میں جب یہ امپورٹڈ وزیر اعظم قطر گئے تھے تو اس وقت ایک اسرائیلی جہاز میں ان کی ملاقات کی خبریں بھی جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب جیسے لوگوں نے دیں کہ خدشہ ہے کہ یہ وہاں ان سے کچھ معاملات طے کرتے رہے میاں صاحب، اور وہ جہاز وہاں کوئی 9 گھنٹے کے قریب کھڑا رہا۔ اچھا، اور بھی ایک وفد پہلے بھی جا چکا ان کی دور حکومت میں۔ اصل میں یہ اتنی کمزور وکٹ پہ کھڑے ہیں امپورٹڈ جو ہیں، ان کو پیسے کی ضرورت ہے، اور پیسہ آئی ایم ایف نے دینا ہے۔ آئی ایم ایف کی شرائط لوگوں کو مارنا، غریب دشمنی، ظلم لوگوں پہ، بل، پٹرول اور اشیاء صرف کی قیمتیں چڑھانا، وہ تو انہوں نے سب مانی، لیکن یہ ایک سخت شرط ہے جو ظاہر تو نہیں کی جاتی، لیکن اصل میں مطالبہ اندر خاتے یہی ہوتا ہے کہ پہلے اسرائیل کو تسلیم کرو، باقی عرب ملکوں نے تسلیم کر لیا، آپ بھی اسرائیل کو تسلیم کرو، تمہاری اسرائیل سے کیا دشمنی۔ تو یہ اتنی کمزور وقت پہ ہیں، تو لائے بھی اسی لیے اس طرح کے لوگ جاتے ہیں کہ پھر جو چاہیں ان سے منوا لیا جائے، اور اداروں کی سرپرستی کے بغیر اس طرح کا کام پاکستان میں ہو نہیں سکتا۔ مجھے نہیں امید کہ کسی صورت بھی افواج پاکستان یا پاکستان کے باقی ادارے جو ہیں وہ اس امپورٹڈ حکومت کو، ان بزدلوں کو، ان ضمیر فروشوں کو، ان چوروں کو، ان ڈاکوؤں کو یہ اجازت دیں گے کہ یہ پاکستان کے طے شدہ موقف سے ہٹ کے اسرائیل کو تسلیم کر لیں اور ہزاروں مسلمانوں کے ساتھ یہ ظلم کریں۔ کسی صورت بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس کے خلاف ایسا طوفان اٹھے گا ملک میں کہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ پاکستانی قوم غیرت مند مسلمانی ہے، الحمدللہ غیرت مند مسلمان ہیں۔ یہ کسی صورت اسرائیل کو اس وقت تک، جب تک اسرائیل فلسطینیوں کی ریاست کو ان کا حق نہیں دیتا، اسے تسلیم نہیں کرتا، اور ان پہ یہ ظلم و ستم بند نہیں کرتا، ان کی زمینیں ان کے حوالے نہیں کرتا، اور القدس شریف پہ اپنا ناجائز اور غاصبانہ قبضہ ختم نہیں کرتا۔ اور آخری بات یہ ہے، یہ سب کو پتہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا ظالم اقوام متحدہ ہے، کہ جب بھی کبھی اقوام متحدہ میں فلسطین کا، کشمیر کا مسئلہ آتا ہے، امریکہ ویٹو کر دیتا ہے، کبھی برطانیہ ویٹو کر دیتا ہے۔ اسرائیل کی حمایت میں فلسطینیوں کی کوئی بات ہی نہیں ہونے دیتے۔ بہت ساری قراردادیں فلسطین کی حمایت میں جن پہ عمل درآمد نہیں ہوا، کشمیر کی حمایت میں جن پہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ تو ہمارے اگر حکمرانوں میں کچھ جرت ہو تو اقوام متحدہ میں امپورٹڈ صاحب پہنچے ہوئے ہیں، وہاں اس مسئلے کو اٹھانا چاہیے کہ اسرائیل سے ظالمانہ قبضہ چھڑوایا جائے، فلسطینیوں کو ان کے حقوق دیے جائیں۔ انہیں جد و جہد کرتے کرتے 70 سال سے زیادہ ہو گئے، ہزاروں بچے شہید ہو چکے ہیں، عورتوں کو مارا گیا، مردوں کو مارا گیا۔ اور جیسا کہ حافظ صاحب نے اور مفتی صاحب نے فرمایا، ہمارے سننے والے پاکستانی درد مند مسلمان تیار رہیں اس کے لیے۔ اگر ان حکمرانوں نے سازش کی تسلیم کرنے کی، تو ہم سب کو بحیثیت قوم مل جل کے میدان عمل میں نکلنا ہوگا۔